बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक लाइब्रेरी में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। मक्का दीन अरब का मरकज़ था। यहाँ काबा के पासबान भी थे और उन बुतों के निगहबान भी जिन्हें पूरा अरब तकदीस की नज़र से देखता था। यहाँ ऐसी अजीमत दरकार थी जिसे मसाइब व मुश्किलात के झटके अपनी जगह से ना हिला सकें। इस कैफियत के पेश नज़र हिकमत का तकाजा था कि पहले पहल दावत व तबलीग का काम पसे पर्दा अंजाम दिया जाए ताकि अहले मक्का के सामने अचानक एक हिजान खेज सूरत हाल ना आ जाए। ज़ाती ताल्लुकात की बुनियाद पर दावत अंदर ही अंदर फैल रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहलिया मोहतरमा हज़रत खदीजातुल कुबरा सबसे पहले ईमान लाने वाली थीं। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब तरीन दोस्त, जिगरी दोस्त हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु अपने ही ज़ेर तरबियत और ज़ेर कफ़ालत चचाज़ाद भाई हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु और अपने ग़ुलाम हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हु ईमान लाए। ये चार अफराद सबसे पहले ईमान लाने वाले हैं। इन चारों में अवलियत का तायुन बड़ा मुश्किल हो जाता है, लिहाजा इसमें बड़ी उम्दा मुताबकत पैदा की गई है कि औरतों में सबसे पहले हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हु, आज़ाद और बालिग मर्दों में सबसे पहले हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु, बच्चों में सबसे पहले हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु और ग़ुलामों में सबसे पहले हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हु ईमान लाए। ये चार हज़रात मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अवलीन कमाई हैं और इनमें सबसे कीमती कमाई हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। मुआशरे में उनको बुलंद मकाम हासिल था। उनकी सच्चाई, अमानत और दयानत, नेकी और रास्तबाजी, खल्क़े खुदा से हमदर्दी और वसअत क़ल्ब सब मुसल्लम थी। सबसे बढ़कर ये कि उस वक्त जो एक कबीले की हुकूमत थी उसमें एक इंतहाई नाजुक जिम्मेदारी हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु के सुपुर्द थी, यानी दियत, खून बहा की रकम का तायुन और कत्ल के मुकदमात का फैसला करना। ये मनसब हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु के पास था। जब वो ईमान लाए तो वो एक फ़र्द नहीं, एक उम्मत थे। जैसे कुरान मजीद में आता है कि इन्ना इब्राहीमा काना उम्मतन। चुनांचे अशरा मुबशरा में से 6 हज़रात वो हैं जो हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु की दावत पर ईमान लाए। हज़रत उस्मान, हज़रत तलहा, हज़रत ज़ुबैर फ़ातिह ईरान, हज़रत साद बिन अबी वकास और हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ को लाकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करने वाले हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु ही हैं। अशरा मुबशरा में से ये वो चोटी के सहाबा हैं जो आपकी दावत और तबलीग से ईमान लाए। सूरह शोरा में है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म हुआ अपने करीबी रिश्तेदारों को खबरदार कीजिए। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानी सतह पर बिल्कुल फितरी तरीका इख्तियार करते हुए हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को हुक्म दिया कि दावत ताम का एहतमाम करो और बनी हाशिम को बुलाओ। चुनांचे बनी हाशिम को जमा करके खाना खिलाया गया। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खड़े होकर दावत पेश करना चाही तो उधम मच गया। किसी ने बात ना सुनी। आखिर चर्चा तो हो चुका था। उन्हें मालूम था कि हमें किस लिए जमा किया गया है, लिहाजा शोर मचा दिया गया और बात सुनी ही नहीं गई। चुनांचे दोबारा कोशिश की गई, फिर खाना खिलाया गया। इस बार ज़रा सा मौका मिल गया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खड़े होकर दावत पेश की, लेकिन पूरा मजमा गुमसुम रहा। सिर्फ हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु खड़े हुए जो पहले से ही अपने थे। आपने खड़े होकर कहा, अगरचे मेरी टांगें पतली हैं, अगरचे मुझे आशोबे चश्म भी है, लेकिन मैं आपका साथ दूंगा। इस पर पूरा मजमा खिलखिलाकर हंस पड़ा कि चले हैं आलमी इनकलाब बर्पा करने और ये हैं इनके साथी। इस तरह इन दोनों दावतों का नतीजा सिफर रहा। उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हुक्म नाजिल होता है, बस ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कदम आगे बढ़ाइए और जिस बात का आपको हुक्म हुआ है उसको डंके की चोट कहिए। इसके लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या तदबीर इख्तियार फरमाई। जिन ज़रूफ़ व अहवाल में आप काम कर रहे थे उनमें अबलाग का जो भी मुमकिन तरीका था उसे आपने इख्तियार फरमाया। उस दौर में रवाज ये था कि अगर लोगों को जमा करके कोई बात सुनानी होती या कोई अहम खबर देनी होती तो कोई शख्स किसी बुलंद मकाम पर खड़े होकर नारा लगाता था,
اس زمانے میں خبر کیا ہوتی تھی کہ فلاں قبیلہ تم پر حملہ کرنے والا ہے، ہوشیار ہو جاؤ، اپنا بچاؤ کر لو۔ اور وہاں یہ رواج بھی تھا کہ وہ شخص بلند مقام پر کھڑے ہو کر چیختا تھا، اپنے کپڑے پھاڑ ڈالتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی طریقہ وہی اختیار کیا، لیکن اس میں جو چیز شرم و حیا کے منافی تھی اس کو نکال دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوہ صفا پر کھڑے ہو کر نعرہ لگایا، لوگ جمع ہوئے کہ نہ جانے کیا بات ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعوت پیش کی تو مجمع میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چچا ابو لہب بول اٹھا، تمہارے ہاتھ ٹوٹ جائیں، کیا تم نے ہمیں اس کام کے لیے جمع کیا تھا؟ ہم بڑی مصروفیات اور مشاغل میں تھے، ہم سمجھے واقعتاً کوئی بڑی اہم بات ہے۔ اس پر سورہ لہب نازل ہوئی، ٹوٹ گئے ہاتھ ابو لہب کے اور نامراد ہو گیا وہ، یعنی اسلام کی دعوت اور اشاعت کا راستہ روکنے کے لیے اس نے جتنا زور لگایا اس میں وہ ناکام و نامراد ہوا۔ یہ بات مستقبل کی پیشن گوئی کے طور پر فرمائی گئی، لیکن فوری طور پر تو اس کے ہاتھ نہیں ٹوٹے تھے۔ اس وقت تو صورت یہ تھی کہ اس دعوت عام کا بھی کوئی نتیجہ نہیں نکلا، گویا ناکامیوں پر ناکامی۔ یہی وجہ ہے کہ مکی صورتوں میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بار بار صبر کی تلقین کی گئی ہے کہ اے نبی صبر کیجئے، جھیلیے، ہمت جواب نہ دے، مایوسی اور نا امیدی پاس نہ پھٹکنے پائے۔ سورہ مدثر کی ابتدائی 7 آیات میں آخری بات صبر ہے۔ سورہ نحل میں فرمایا، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبر سے کام لیجئے اور آپ کا یہ صبر اللہ ہی کی توفیق سے ہے۔ سورہ مزمل میں ارشاد ہوا، اور صبر کیجئے ان باتوں پر جو یہ بنا رہے ہیں اور خوبصورتی کے ساتھ ان سے الگ ہو جائیے۔ کسی بھی انقلابی دعوت کے نتیجے میں معاشرے کا پہلا رد عمل تمسخر ہوتا ہے کہ اسے چٹکیوں میں اڑا دیا جائے۔ کہا جاتا ہے کہ پاگل ہو گئے ہیں، جنون کا عارضہ لاحق ہو گیا ہے، ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے۔ کبھی مخلصانہ، دردمندانہ اور خیر خواہانہ انداز میں کہا جاتا ہے، اچھے بھلے آدمی تھے، کیا ہو گیا؟ چنانچہ تسلی کے لیے یہ آیات اتر رہی ہیں۔ نون، قسم ہے قلم کی اور اس چیز کی جسے لکھنے والے لکھ رہے ہیں۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ اپنے رب کے فضل سے مجنون نہیں ہیں، اور یقیناً آپ کے لیے ایسا اجر ہے جس کا سلسلہ ختم ہونے والا نہیں ہے، اور بے شک آپ اخلاق کے بڑے مرتبے پر ہیں۔ عنقریب آپ بھی دیکھ لیں گے اور یہ بھی دیکھ لیں گے کہ تم میں سے کون جنون میں مبتلا ہے۔ یہ ہے وہ ابتدائی دور جس میں دعوت کا سلسلہ جاری ہے۔ شروع میں جو لوگ اسلام لائے انہی میں حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ بھی ہیں۔ ان کے بعد امین امت حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ، عامر بن جراح رضی اللہ عنہ، ابو سلمہ رضی اللہ عنہ، ارقم بن ابی الارقم عثمان رضی اللہ عنہ، اور ان کے دونوں بھائی قدامہ رضی اللہ عنہ اور عبداللہ رضی اللہ عنہ، اور عبیدہ بن حارث، سعید بن زید رضی اللہ عنہ اور ان کی بیوی یعنی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی بہن فاطمہ بنت خطاب رضی اللہ عنہ، اور خباب بن ارت رضی اللہ عنہ، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اور دوسرے کئی افراد مسلمان ہوئے۔ یہ لوگ مجموعی طور پر قریش کی تمام شاخوں سے تعلق رکھتے تھے۔ ابن ہشام نے ان کی تعداد 40 سے زیادہ بتائی ہے۔ یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔